बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम जी, कैसे हैं आप सब? यकीनन आप सब खैर व आफियत से होंगे। आज मौसम इंतहाई खुशगवार था, सुबह का वक्त था और इससे पहले बहुत तेज़ जो है वो बारिश हो चुकी थी। अब आइस हल्की हल्की सी बारिश थी जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वेदर इन दिस वीडियो। और सुबह का नाश्ता बनाना था बच्चों के लिए, तो मैंने सोचा क्यों ना साथ साथ वीडियो भी बना ली जाए और अपने तमीर हयात की बुक में से कुछ जो नकात हैं, कुछ टॉपिक हैं, वो आपके साथ डिस्कस करूं। तो आज जो टॉपिक मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूं वो है गलत सोच का मसला, कि कैसे हम गलत सोच को सही मस्बत सोच में बदल सकते हैं और कैसे हम अपने ज़हन की तामीर कर सकते हैं, अपनी ज़िंदगी की तामीर को बेहतर कर जी, आपने अपने एक मज़मून में लिखा कि आदमी के लिए जब कामयाबी एक मौका ख़त्म हो जाए तो इसको मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसके बाद दूसरा मौका वहीं इसके लिए मौजूद रहता है, जिससे वो अपनी तरक्की का सफ़र दोबारा शुरू कर सके। सवाल ये है कि आदमी किस तरह जाने कि यहाँ इसके लिए दूसरा मौका मौजूद है। नए मौके को पहचानने की शर्त सिर्फ एक है। वो शर्त क्या है? वो शर्त ये है कि आदमी बंद ज़हन के तहत ना सोचे, बल्कि वो खुले ज़हन के साथ सोचने के लिए तैयार हो। इसकी एक मिसाल हिंदुस्तान के मुसलमान भी हैं। 1947 से पहले हमारे लीडर और हमारे अखबारात मुसलमानों को ये बताते थे कि हिंदुस्तान में इनका मुकाबला हिंदू अक्सरियत से है, मेजॉरिटी से है, यहाँ वो कभी तरक्की नहीं कर सकते। 1947 में की तकसीम के बाद भी यही ज़हन बाकी रहा। तमाम बोलने वाले और लिखने वाले लोग मुसलमानों को यही मनफी सबक देते रहे। कुछ लोग इस हद तक गए कि उन्होंने ये कहना शुरू किया कि यहाँ का अक्सरियत फ़िरका हिंदुस्तानी मुसलमानों के हक़ में इस मुल्क को दूसरा स्पेन बनाना चाहता है। ये गोगा आराई ने मुसलमानों के ज़हन को इतना ज़्यादा बिगाड़ा कि वो समझने लगे कि हिंदुस्तान में इनके लिए कामयाबी और तरक्की के मौके सिरे से ही मौजूद नहीं, और 1947 से इसके ख़िलाफ़ लिखता और बोलते रहे। आखिरकार आज़ादी के तकरीबन 20 साल बाद मुसलमानों का ज़हन बदलना शुरू हुआ। अब इनकी समझ में आया कि हिंदुस्तान में इनके लिए हर किस्म के मौके खुले हुए हैं। चुनांचे अब यहाँ के मुसलमान हर मैदान में मुसलसल तरक्की कर रहे हैं। असल ये है कि इस दुनिया का निज़ाम फितरत के कावानीन के तहत चलता है, ना कि किसी मुतअस्सब फ़िरके के मंसूबों या साजिशों के तहत। कोई फ़िरका या गिरोह बिलफ़र्ज़ चाहे भी तो फितरत इसके रास्ते में रुकावट बन जाएगी और वो तारीख़ के पहिए को उल्टी तरफ घुमाने में कामयाब ना होगा। जैसा कि अर्ज़ किया गया, इस दुनिया का निज़ाम फितरत के अटल कानून के तहत चल रहा है, ना कि किसी गिरोह की साजिश के तहत। ये बात हमें अपने ज़हनों में बिठा लेनी चाहिए कि जो कुदरत का कानून है, फितरत है, वो कुदरत के कानून के मुताबिक चल रही है, किसी साजिश के मुताबिक नहीं। फितरत के इस कानून का एक हौसला अफज़ा पहलू ये है कि वो अक्सर हालात में कमज़ोर फ़रीक का साथ देता है। कुदरत का एक ये कानून है, जो कमज़ोर है अपनी ज़िंदगी में, जो अपने ज़हन को कमज़ोर समझता है, जो नाकाम है, वो ये बात सोच ले और जान ले, अपने ज़हन में बिठा ले कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत का एक कानून है कि वो हमें अक्सर हालात में कमज़ोर फ़रीक का भी साथ देता है। वो नाम नहाद बड़े गिरोहों के मुकाबले में छोटे गिरोह की हमायत करता है। ये कानून कुरान में इन अल्फाज में बयान किया गया है
کتنی ہی چھوٹی جماعتیں اللہ کے حکم سے بڑی جماعتوں پر غالب آئی ہیں۔ جی کتنی خوبصورت بات ہے یہ۔ ایک کمزور گروہ اپنے مقابلے میں طاقتور گروہوں سے کیوں کر بڑھ جاتا ہے اور فطرت کا قانون کس طرح اس کا مددگار بنتا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ خالق فطرت نے پیدائشی طور پر ہر انسان کے اندر تھا وہ امکانات رکھ دیے ہیں۔ ہر آدمی پیدائشی طور پر غیر معمولی صلاحیتوں کا مالک ہے، مگر ابتدائی طور پر یہ صلاحیتیں سوئی ہوئی حالت میں ہوتی ہیں اور یہ تمام اعلیٰ امکان اس کے اندر بالقوت طور پر موجود ہوتے ہیں۔ یہ انسان کا اپنا معاملہ ہے کہ وہ اپنے پوٹینشیل کو بافعل ایکچوئل میں کس طرح تبدیل کرے۔ جی میں آپ کے ساتھ انتہائی خوبصورت جو ہے تعمیر حیات کی بک سے نکات شیئر کر رہی ہوں۔ آئی ہوپ سو یہ نکات، یہ لائن آپ اچھے سے ذہن نشین کر لیں اور اپنے دل دماغ کو سمجھا لیں تو کامیابی جو ہے وہ آپ کا مقدر بن جائے گی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی زندگی میں اور آخرت میں کامیاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم لوگوں کے لیے، اپنے اللہ کے پیارے بندوں کے لیے جو ہے ہمیشہ جو ہے مثبت رہیں، پازیٹیو رہیں، ہم کسی کو نقصان نہ پہنچائیں تو قدرت جو ہے وہ یقیناً ہمارے لیے بھی راہ ہموار کرے گی اور ہمیں کامیابی کی طرف لے جائے گی۔ اس امید اور یقین کے ساتھ یہ میں آپ کے ساتھ بات شیئر کر رہی ہوں، اور آئی ہوپ سو آج کی یہ جو نکات ہے، یہ بات ہے کہ اللہ کا جو قانون ہے وہ اکثر کمزور فریق کا ساتھ دیتا ہے۔ یہ ہمارے ذہن کو بلڈ کرنے میں اور ہمارے حوصلہ کو بڑھانے میں بہت ہی اہم ثابت ہو سکتی ہے اگر ہم اس کو کھلے ذہن کے ساتھ سوچیں، مثبت سوچ کے ساتھ سوچیں، اور کامیابی کے راستے کھل سکتے ہیں۔ جی اب میں نے ناشتے میں بچوں نے کہا کہ مما جی ساتھ ساتھ دوپہر کی بھی تیاری کر لوں، اور کیونکہ ہم نے ایک جگہ ایک محفل میں جانا تھا، قرآن خوانی میں جانا تھا، تو میں نے ناشتے کے فوراً بعد ہی جو ہے رات کے کھانے کی بھی تیاری کر لی، اور بچوں کے کہنے پہ میں نے آلو قیمہ بنایا، جو ریسیپی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں بالکل سادہ انداز سے، جو میں اب گھر میں بناتی ہوں۔ جی تو یہ ادرک پیسا جا رہا ہے، اور جب میں مسالہ بھوننے لگتی ہوں اس وقت اگر ادرک اور ہری مرچ ایڈ کر دی جائے تو قیمے کی خوشبو ہی ڈفرینٹ ہو جاتی ہے اور اس کا مزہ بہت دوبالا ہو جاتا ہے۔ یہ ایک چھوٹی سی ٹرک ہے کہ اگر ہم جب پانی خشک ہو جاتا ہے قیمے میں ٹوٹلی طور پہ، تب اس کے اندر ادرک اور ہری مرچ ایڈ کر دی جائے ود بلیک پیپر، تو وہ ٹیسٹ میں بہت دوبالا ہوتی ہے۔ جی اب میں نے اس کا مسالہ بھون کے اس میں آلو ایڈ کر دیے تھے، اور تھوڑی سی بھنائی کے بعد یہ جو میں پکچر آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، ویڈیو شیئر کر رہی ہوں، تھوڑی سی بھنائی کے بعد میں نے اس میں تھوڑا پانی ایڈ کر دیا اور ہلکے سے چولہے پہ رکھ دیا۔ آئی ہوپ سو آپ کو